إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. تمام طرح کی حمد و ثنا بڑائی اور کبریائی ہماری اور آپ کی ہر طرح کی عبادات طاعتیں اور نیکیاں سب کا سزاوار اور مستحق اللہ تعالی ہے. درود و سلام ہو اس کے آخری نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کے توسط سے جن کے ذریعے سے ہم کو اور آپ کو اسلام جیسی عظیم نعمت ملی. حضرات گرامی، وہ اسلام جس کے ہم اور آپ ماننے والے ہیں، وہ اسلام جس کے ہم اور آپ پیروکار ہیں، اس اسلام کے کچھ تقاضے ہیں، کچھ مطالبات ہیں، کچھ ارکان ہیں جن کو قائم کیے بغیر، جن مطالبات کو پورے کیے بغیر، جن تقاضوں پر عمل کیے بغیر کوئی مرد یا عورت، کہیں کا بھی باشندہ، کسی بھی زبان کا بولنے والا وہ مومن نہیں ہو سکتا، وہ مسلمان نہیں ہو سکتا اگر اسلام کے ان پلرز کو، اسلام کے ان ستونوں کو، اسلام کے ان ارکان کو وہ قائم نہیں رکھتا ہے. مسلمان ہونے کے بعد، شہادتین کا اقرار کرنے کے بعد، ہم تمام مرد و خواتین پر جو چیز پہلے واجب ہوتی ہے وہ نمازوں کی پابندی ہے، اور نمازوں کی پابندی کے بعد اسلام کا جو تیسرا رکن ہے جس کو ہمیں اور آپ کو بجا لانا ہے وہ زکوٰۃ کی ادائیگی ہے. زکوٰۃ جو لغوی اعتبار سے بڑھنے، زیادہ کرنے، اضافہ اور اسی طرح سے پاک کرنے اور صاف کرنے کے معنی میں آتا ہے، اور شریعت میں بھی یہ معانی پائے جاتے ہیں. زبان کا جو معنی ہے
وہ शरई माने में भी मौजूद है। चुनांचे अल्लाह ताला ने फरमाया यमहकुल्लाहु रिबा व युर्बि सदक़ात, रिबा से, सूद से माल घटता है। घर से जाहिरी तौर पर हमें ये नजर आए कि हमें 10% का 20% का फायदा हुआ, जबकि सदक़ात से, ज़कात की अदायगी से माल में इजाफा होता है। घर से हमें बज़ाहिर ये नजर आता है कि 2.5% माल हमारा कम हो गया। तो ये जो इजाफे का माना है वो शरई माना में भी पाया जाता है। और इसी तरह से अल्लाह ताला ने फरमाया खुद मिन अमवालिहिम सदक़तन तुतहिरुहुम व तुज़क्कीहिम बिहा व सल्लि अलैहिम इन्ना सलातका सकन लहुम, कि नबी आप लोगों से उनके माल में से ज़कात वसूल करें, तुतहिरुहुम व तुज़क्कीहिम बिहा, इस ज़कात के जरिए से आप इन मुसलमानों को पाक और साफ करें। ज़कात ये देंगे, इनकी पाकी होगी, इनकी सफाई होगी। वसल्लि अलैहिम, और आप इनके लिए रहमत की दुआ करते रहे। इन्ना सलातका सकनुन लहुम, यकीनन आपकी दुआ रहमत उनके लिए बाइस सुकूनत है। तो ज़कात देने से माल बढ़ता भी है और ज़कात से एक ज़कात देने वाले की पाकी और सफाई भी होती है। ज़कात जहां एक तरफ इसकी हिकमत में बरकत है, पाकीज़गी है, वहीं दूसरी तरफ इससे फुकरा और मसाकीन का भी फायदा होता है, उनकी जरूरतें पूरी हो जाती है। इस्लामी या मुसलमानों के समाज और सोसाइटी की बहुत सारी जरूरतें ज़कात से पूरी होती है। एक तरफ ये इंसान की तबई कमी जो बुख्ल और कंजूसी के तरह किसी इंसान के अंदर होती है, ज़कात की अदायगी से इंसान के बुख्ल को और कंजूसी को खत्म किया जाता है और माल की जो अल्लाह ताला ने फरावानी अता की होती है, उस माल पर अल्लाह का जो शुक्र बनता है, ज़कात की अदायगी से उस शुक्रिये का हक भी अदा होता है। ज़कात जहां इस्लाम का तीसरा रुकन है, वहीं ज़कात की अदायगी ये इंसान को अल्लाह की रहमतों का मुस्तहिक ठहराती है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया इन्ना रहमती वसियत कुल्ल शैइन फसअक्तुबुहा लिल्लज़ीना यत्तक़ूना व युतूना ज़कात, यकीनन मेरी रहमत वसी है, हर चीज को घेरे हुए। दुनिया में अल्लाह की रहमत से काफिर और मोमिन सब फायदा उठाते हैं। वसअक्तुबुहा, लेकिन आखिरत में अपनी इस रहमत को मैं उन लोगों के लिए लिखूंगा जो मुत्तकी है, तकवा वाले हैं, अल्लाह के डरते हैं, वो युतूना ज़कात, और ज़कात की अदायगी करते हैं। मालूम हुआ ज़कात की अदायगी से बंदा अल्लाह ताला के यहाँ जिस वक्त उसकी रहमत की हमको और आपको सबको अशद जरूरत होगी, बहुत ज्यादा जरूरत होगी, वहां पर इस रहमत के हम हकदार जब करेंगे जब हम ज़कात की अदायगी करते होंगे। इसी तरह से इस ज़कात की अदायगी से माल बढ़ता है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया वमा आतैतुम मिन ज़कातिन तुरीदूना वजहल्लाहि फउलाइका हुमुल मुद्रिकून, जो भी ज़कात तुम अल्लाह को खुश करने के लिए, दिखाने के लिए नहीं, अल्लाह को राजी करने के लिए देते हो, तो ये लोग ही अपने माल को बढ़ाने वाले हैं, इजाफा करने वाले हैं। ये ज़कात की अदायगी इंसान को जन्नतों का हकदार बनाती है। सूरह मोमिनून में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 18 पारे की जो शुरुआत की है, उसमें जन्नत में जाने वाले लोगों की सिफात का तज़किरा आया है। अल्लाह ताला ने फरमाया क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुअरिदून वल्लज़ीना हुम लिज़्ज़काति फ़ाइलून। आगे फरमाया यही लोग, उलाइका, यही लोग। पहले क्या कहा? यकीनन ईमान वाले कामयाब हो गए। कौन ईमान वाले? जो अपने नमाजों में खुशू और खुजू अख्तियार करते हैं, लग़्व और बेहुदा कामों से दूर रखते हैं और ज़कात की अदायगी करते हैं।
یہی لوگ جنتوں میں جائیں گے، یہی لوگ کامیاب ہوں گے۔ الذین یرثون الفردوس هم فیہا خالدون، صرف جنت میں نہیں جائیں گے بلکہ جنت الفردوس کے حقدار ہوں گے، اور صرف حقدار ہی نہیں ہوں گے، ہمیشہ اس میں رہنے والے ہوں گے، جو نماز کی پابندی کرتے ہوں گے، زکوٰۃ کی ادائیگی کرتے ہوں گے۔ تو یہ زکوٰۃ کی ادائیگی انسان کو جنت کا حقدار بناتی ہے، اور ہمیشہ کے لیے اس کے لیے جنت ٹھکانہ بنا دیتی ہے۔ زکوٰۃ کی ادائیگی اسلامی بھائی چارے کی ایک علامت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، اگر یہ کافر بھی، یہ مشرک بھی توبہ کر لے، نماز کی پابندی کرنے لگے، زکوٰۃ ادا کرے، تمہارا بھائی ہو گیا، کوئی فرق تم میں اور ان میں نہیں رہا، بس توبہ کرے، کفر اور شرک کو چھوڑ کر کے نماز کی پابندی کرے، زکوٰۃ ادائیگی کرے، وہ تمہارا بھائی ہو گیا۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں آیا اور کہ ایک شخص، ایک دیہاتی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور اس نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، کوئی ایسا عمل بتلائیے کہ میں جنت میں چلا جاؤں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلانے سے پہلے صحابہ سوچنے لگے کیا پوچھ رہا ہے۔ اللہ کے رسول نے کہا، فَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَصِلُوا الرَّحِمَ۔ کرنا کیا ہے، بہت زیادہ نہیں ہے، اللہ کی بندگی کرو، شرک نہ کرو، نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، رشتے داروں کا خیال رکھو، جنت چلے جاؤ گے۔ حضرت ابو ہریرہ اس روایت کو جہاں ذکر کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ وہ شخص جب جانے لگا تو اس نے کہا، لا اجد علی ھذا ولا انقص، میں نہ اس سے کم کروں گا نہ زیادہ کروں گا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، من سرہ ان ينظر الى رجل من اہل الجنۃ فلينظر الى هذا الرجل، جو چاہتا ہو، جس کو پسند ہو کہ ایسے شخص کو دیکھے جو جنتی ہو، کسی جنتی شخص کو جو دیکھنا چاہتا ہو وہ اس شخص کو دیکھ لے۔ اگر اس نے صرف اتنا کیا، اللہ کی بندگی کی، شرک نہیں کیا، نماز کی پابندی کی، زکوٰۃ دیتا رہا، رشتے داروں کا خیال رکھا، یہ جنت کا حقدار ہو گیا ہے، یہ یہاں کہہ کر کے جا رہا ہے، میں اس میں کمی نہیں کروں گا۔ تو یہ زکوٰۃ کے فوائد ہے، زکوٰۃ کی اہمیت ہے۔ لیکن اس کے مقابلے میں اگر ہم زکوٰۃ نہ دیں، زکوٰۃ کی ادائیگی نہ کریں، تو اس کی سزا بھی بڑی سخت ہے، اس کی سزا بھی بڑی سخت ہے۔ جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے اس کی اہمیت کو قرآن مجید میں 82 مقامات پر نماز کے ساتھ زکوٰۃ کا ذکر کیا ہے۔ رقیب الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، اہمیت اس قدر ہے، نہ دینے پر اس کی سزا کیا ہے۔ اس کو آپ ایسے سمجھو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جب فتنہ ارتداد تھا، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے، وہی ایک دوسرا فتنہ مانعین زکوٰۃ کا تھا، تیسرا فتنہ دعوی نبوت کرنے والوں کا تھا۔ ان تمام فتنوں سے حضرت ابو بکر نے برابر لڑائی کی۔ جہاں مرتدین سے آپ نے جہاد کیا، جہاں دعوی نبوت کرنے والوں سے آپ نے جہاد کیا، جو اللہ کے نبوت کے نبی کے بعد دوسرے نبی کو ماننے لگے تھے، جھوٹے نبیوں کو ماننے لگے تھے، وہی حضرت ابو بکر نے زکوٰۃ نہ دینے والوں سے قتال کیا اور کہا، واللہ لو منعونی، اللہ کی قسم اگر انہوں نے مجھے نہیں دیا، روک دیا، کس سے روک دیا کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قالوا يؤدونها اقالا فی حیات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر اللہ کی قسم ان لوگوں نے اللہ کے رسول کی زندگی میں لو منعونی اقالا، ایک اقال بھی رسی جو اونٹ کے باندھنے کے لیے استعمال کی جاتی تھی، اشارہ تھا کہ معمولی سی زکوٰۃ بھی جو ان کے اوپر بنتی ہے، اگر اللہ کے رسول کے زمانے میں یہ زکوٰۃ دیتے تھے، اس کو بھی آج دینے سے روک دیا تو میں ان سے قتال کروں گا، لقاتلتہم، میں ان سے جہاد کروں گا، ان کو قتل کروں گا۔ اور آپ نے کیا بھی، یا تو زکوٰۃ نہ دینے والوں نے زکوٰۃ دے دیا یا پھر وہ مارے گئے۔ اسلامی اسٹیٹ ہو، اسلامی قانون ہو، مانعین زکوٰۃ سے اس طرح سے نپٹے گی، لیکن جہاں اسلامی قوانین نافذ نہ ہو، جہاں اسلامی حکومت نہ ہو، تو فرد یہ نہیں کرے گا، ہم اور آپ یہ نہیں کر سکتے۔ یہ ذمہ داری حکومت کی ہوتی ہے کہ وہ مانعین زکوٰۃ سے قتال کرے۔ ہاں، افراد کی ذمہ داری نہیں، جس طرح سے جہاد افراد کی ذمہ داری نہیں ہے، ویسے ہی یہ بھی
ہاں اگر یہاں بچ گئے تو آخرت میں نہیں بچنے والے، آخرت میں نہیں بچنے والے۔ میں نے جو آیت کریمہ شروع میں پڑھی ہے سورہ توبہ کی آیت نمبر 34 اور 35، اس میں اللہ تعالیٰ نے اسی طرف اشارہ کیا کہ والذین یکنزون الذھب والفضہ، اور جو لوگ سونے اور چاندی کے خزانے بناتے ہیں، یعنی جمع کر کے رکھتے ہیں، محفوظ کرتے ہیں اس کو، ولا ينفقونها فی سبیل اللہ، اور اللہ کی راہ میں سونے اور چاندی میں سے خرچ نہیں کرتے، زکات نہیں نکالتے، فبشرهم بعذاب الیم، تو آپ انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجیے۔ اللہ تعالیٰ نے بشارت کا لفظ استعمال کیا، خوشخبری کہا ہے، حالانکہ یہ اچھی خبر تو نہیں ہے، یہ طنز ہے اللہ تعالیٰ کی کہ تم نے مال کو، سونے کو، چاندی کو جمع کر کے رکھا تھا، لو آئی کی خوشخبری سنو، فبشرهم بعذاب الیم یوم یحمى علیہا فی نار جہنم، جس دن اس سونے اور چاندی کو، اس مال اور دولت کو جہنم کی آگ میں تپایا جائے گا، کھولایا اور گرمایا جائے گا، فتقوی بہا جباہہم وجنوبہم وظہورہم، پھر اس مال سے، اس خزانے سے، اس سونے اور چاندی سے جو گرم کیا ہوا اور کھولتا ہوا ہوگا، اس کے پیشانی کے کناروں کو داغا جائے گا، اس کے پیشانی کو داغا جائے گا، فتقوی بہا جباہہم وجنوبہم، اس کے پہلو کو داغا جائے گا، وظہورہم، اس کی پشت کو داغا جائے گا۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ یہ ان تین چیزوں کا ذکر ہی کیوں؟ کیونکہ جب ایک سائل، ایک مانگنے والا، زکات کا وصول کرنے والا مالدار کے پاس آتا ہے، وہ اس کو دیکھتا ہے، پیشانی پہ شکن پڑ جاتی ہے، ناگواری کے اثرات پیشانی پر نظر آتے ہیں، منہ موڑ لیتا ہے، پہلو اس کی طرف کر لیتا ہے، پھر بھی مانگنے والا نہ جائے تو پھر اس سے پوچھ دکھا کر کے چل دیتا ہے۔ تو جہاں جہاں ناگواری کے اثرات تھے، پیشانی، پہلو، پشت، ان سب کو داغا جائے گا، فتقوی بہا جباہہم وجنوبہم وظہورہم ھذا ما کنتم تکذبون، کہا جائے گا فذوقوا ما کنتم تکذبون، چکھو یہ خزانہ جو تم جمع کر کے آئے تھے، اب اس کا مزہ چکھو، یہ سزا دی جائے گی۔ یہ معاملہ ہے زکات کا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں فرمایا کہ صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي منها حقها، کوئی بھی سونے اور چاندی کا مالک، اس زمانے میں روپے اور پیسے سونے اور چاندی کے ہوتے تھے، آپ نے کہا کوئی بھی سونے اور چاندی والا جو اس کی زکات نہیں نکالتا ہے، ہوگا کیا؟ جب قیامت قریب ہوگا، قیامت کے دن سونے اور چاندی کو گرمایا جائے گا، اور گرمانے کے بعد اس کی پشت، پیشانی اور پہلو کو داغا جائے گا، کہا فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ، یہ سزا کتنے دن دی جائے گی؟ ایسے دن میں جس کی مقدار 50,000 سال کے برابر ہے۔ یہ ایک دو لمحے کی، ایک دو گھنٹے کی، ایک دو دن کی سزا نہیں ہوگی، یہ قیامت قائم ہوئی، حساب و کتاب شروع ہوا، اسی قیامت کے دن سزا شروع، اور کب تک؟ حتی یقضی بین العباد، یہاں تک کہ ساری کائنات کے لوگوں کے درمیان فیصلہ کر دیا جائے گا، اس کو یہ سزا ملتی رہے گی، یہی پر اس کو سزا دی جاتی رہے گی، حتی یری سبیلہ، یہاں تک کہ ہر شخص اپنا راستہ دیکھ لے گا، اما الی الجنت و اما الی النار، جنتی جنت کی طرف چلے جائیں گے، جہنمی جہنم کی طرف چلے جائیں گے، یہی صحیح سزا کی شروعات ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ خَيْرًا بَلْ هُوَ شَرٌّ لَّهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا، وہ لوگ جو بخل سے کام لیتے ہیں، زکات نہیں دیتے، صدقات نہیں نکالتے، وہ اس کو بہتر نہ سمجھیں، بل هُوَ شَرٌّ لَّهُمْ، بلکہ وہ بہت برا ہے، سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دن یہی بخل کی وجہ سے مال سمیٹ کر رکھا تھا، کسی کو گلے کا طوق بنا دیا جائے گا، گلے میں طوق کی طرح، ہار کی طرح پہنا دیا جائے گا۔ اللہ کے رسول نے اس کی وضاحت میں کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من آتاہ اللہ مالا فلم یؤدی زکاتہ، جس شخص کو اللہ نے مال عطا کیا، اس نے اس کی زکات نہیں دی، مُحْتِلَ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ شُجَاعًا آخَرَ، اس کے لیے اس کے اس مال کو، اس سونے کو، اس چاندی کو، اس خزانے کو، اس دولت کو زہریلے سانپ کی شکل دے دی جائے گی، لہو ضریبتان، اس کے لیے دو زہریلے غدود ہوں گے،
या खुशबुनी लहज़ीमतैन, वो उसके गर्दन का पाँव बन जाएगा और उसके दोनों जबड़ों को पकड़ेगा, कहेगा अना मालूका अना कल्बुका, मैं तुम्हारा वही माल हूँ, तुम्हारी वही दौलत हूँ, तुम्हारा वही खजाना हो, तुम्हारा वही सोना हो, वही चांदी हो जो दुनिया में तुमने जमा करके रखा था। तो ये मामला है आखिरत में सजा का। लेकिन हर शख्स पर ज़कात नहीं वाजिब। नमाज सबको अदा करना है, हर आकिल बालिग मर्द और औरत को हर हाल में नमाज अदा करना है। लेकिन ज़कात ना तो हर सामान में निकाली जाएगी और ना ही हर शख्स को अदा करना है। जो साहिब निसाब होंगे और जिनके पास ये मखसूस माल होंगे उन्हीं को देना है। कौन कौन सी चीजों पर? पहली चीज तो अनाज पर। किसान है, गन्ने पैदा करता है, उसको ज़कात देनी है। अल्लाह ताला ने फरमाया आतू हक़्क़हू यौमा हसादिही, जब खेती काटो, जब फल तोड़ो, उस वक्त उसकी ज़कात निकाली जाएगी। दूसरी चीज मवेशी है, अगर जानवर पाल रखे हैं तो उस पर भी ज़कात है। मामिन रजुलिन यकूनु लहू इबिलुन औ बक़रुन औ गनमुन, कोई भी आदमी जिसके पास ऊंट हो या फिर गाय हो या उसके पास भेड़ बकरियां हो, वो अगर ज़कात नहीं देता था, वो भी क़यामत के दिन आएगा, उसके ऊपर से ये ऊंट, ये बकरियां, ये घोड़े, ये खच्चर, ये गाय, ये भैंस गुजारे जाएंगे और 50,000 साल के उस दिन में बराबर ये सजा उसको दी जाती रहेगी। तो ऊंट वालों को भी, जानवर वालों को भी, उनको भी देना है। तीसरी चीज है वो है सोना और चांदी। और सोना और चांदी की हैसियत करेंसी की भी है, क्योंकि उस जमाने में सोने और चांदी की करेंसियां होती थी। हमारे जमाने में हालात बदलते रहे, कभी तांबे का, कभी पीतल का, कभी कांसे का, कभी कागज का, और अब सिर्फ नंबर हमारे पास रह गए हैं। वो भी नहीं गए, अब सिर्फ नंबर हमारे पास रह गए हैं, लेकिन हैसियत वही है। हैसियत वही है। जो काम उस जमाने में सोने और चांदी के सिक्के करते थे वो आज के जमाने की करेंसी करती है, तो उस पर भी ज़कात है। जैसा कि कुरान मजीद की आयत है, अभी मैंने पढ़ा कि मामिन साहिबी दादी बड़ा फिद्दा हदीस में है, और अल्लज़ी यकूलुन ज़हब वल फिद्दा, सोने और चांदी में ज़कात है। चौथी चीज है वो है सामाने तिजारत। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अनफिकू मिन तय्यिबाति मा कसबतुम, ऐ ईमान वालों, जो तुम कमाते हो अपनी पाकीज़ा कमाई में से खर्च करो, अल्लाह की राह में दो, ज़कात की निकालो, सदका करो। बस ये 4 किस्म की चीजें हैं जिनके ऊपर ज़कात है। लेकिन कब है उसकी भी कुछ कंडीशन है। पहली चीज तो यह है कि इंसान की फर्द वाहिद की मिल्कियत में हो, वो किसी सोसाइटी या पब्लिक की ना हो। फर्द वाहिद की मिल्कियत में होने का मतलब यह है कि जैसे मस्जिदों की प्रॉपर्टी, मदरसों की प्रॉपर्टी, या किसी ने जो है यतीमों के लिए कोई सोसाइटी बना रखी है, कोई बेवाओं के लिए सोसाइटी बना रखी है, किसी रफाही, समाजी, फलाही, दीनी काम के लिए कोई ट्रस्ट और सोसाइटी बना रखी है। क्योंकि ये सारी चीजें जो वक्त होती है ये पूरे समाज के लिए होती है, किसी एक शख्स की मिल्कियत नहीं होती है, इसलिए इस पर ज़कात नहीं है। किसी मदरसे के पास, किसी ट्रस्ट के पास करोड़ों की जायदाद है, उसके ऊपर ज़कात नहीं है, क्योंकि वो खुद ज़कात के फंड से बनी हुई चीजें होती हैं, उसमें खुद ज़कात ली जाती है, और ना भी ली जाए, किसी ने वक्फ ही किया हो ऐसे ही उसको, तो उसमें भी ज़कात नहीं है। फर्द वाहिद की मिल्कियत पहली चीज। और दूसरी चीज यह है कि उस पर मिल्कियत ताम्मा हासिल हो। मिल्कियत ताम्मा फुल कंट्रोल का मतलब यह है कि वो आदमी के अपने कब्जे में हो, जब चाहे, जैसे चाहे, जहां चाहे इस्तेमाल कर सकता हो। अब इसमें क्या चीजें निकल जाएंगी? हमारा ही माल अगर चोरी हो जाए तो हमारी मिल्कियत में नहीं रहा, हमारा सामान गुम हो जाए हमारी मिल्कियत में नहीं रहा, हमारे ही माल पर किसी दबंग शख्स ने कब्जा कर लिया है वो हमारी मिल्कियत में नहीं रहा, हमने किसी को कर्ज दिया था वो कर्ज डूब गया और उस शख्स से हम कर्ज वसूल भी नहीं सकते हैं, इस पोजीशन में है, तो उस पर हमारे ऊपर ज़कात नहीं है। तीसरी शर्त यह है कि वो माल पाकीज़ा हो, क्योंकि हराम सदक़े को अल्लाह कबूल ही नहीं करता, हराम को अल्लाह ताला कबूल ही नहीं करता।
इन्नल्लाह तय्यिबुन ला यक़बलु इल्ला तय्यिबन, अल्लाह पाक है और पाकीज़ा चीज ही को कबूल करता है। हराम की कमाई में वो निकालता रहे, सदका तो ज़कात निकालता रहे, उसके ऊपर उसको कोई फायदा मिलने वाला नहीं है, अल्लाह उसको कबूल ही नहीं करेगा। चौथी चीज ये है कि कर्ज से फारिग हो, कर्ज से फारिग हो। कर्ज से फारिग होने का मतलब ये है कि हमारे पास जो कर्ज हो उसके अंदर ही हमारी सारी जायदाद ना आ जाती। मिसाल के तौर पर हमारे पास 10 लाख है, लेकिन हमने 8 लाख कर्ज में रखा है, 12 लाख कर्ज में रखा है, 10 लाख कर्ज में रखा है। अगर 12 लाख कर्ज में रखा है तो हमारी प्रॉपर्टी से ज्यादा कर्ज ही है। अगर 10 लाख कर्ज में रखा है हमारी प्रॉपर्टी के बराबर कर्ज ही है। अगर हमने 8 लाख कर्ज में रखा है तो अब हम 8 लाख कर्ज को माइनस करने के बाद देखेंगे जो 2 लाख हमारा बचता है क्या वो निसाब को पहुंच रहा है। अगर निसाब को पहुंच रहा है तो ठीक है ज़कात देंगे, अगर निसाब से कम हो रहा है तो उसमें ज़कात नहीं देंगे। और पांचवी चीज ये है कि वो माल जो है वो इंसान की बुनियादी जरूरत से फारिग और जायद हो। बुनियादी जरूरत जैसे इंसान की रिहाइश का मकान, इंसान की सवारी, इंसान का लिबास, ये जो है चीजें इंसान की बुनियादी जरूरतों में आती है। अल्लाह ताला ने फरमाया यसअलूनका माज़ा युनफिकून कुलिल अफ़्वा, लोग आपसे पूछते हैं कि अल्लाह के राह में वो क्या खर्च करें, क्या सदका करें, क्या ज़कात निकालें। आप उससे कहिए कि जरूरत से ज़ायद जो है उसको, बुनियादी जरूरत की चीजें नहीं। ऐसा नहीं है कि अपना आज का खाना, अपना घर कोई बेच करके उसकी ज़कात निकालेगा, ऐसा नहीं है, तो जायद हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी एक हदीस में फरमाया कि लैसा अलल मुस्लिमी फी फरसिही व गुलामिही सदका, मुसलमान शख्स के ऊपर उसके घोड़े में और उसके गुलाम में ज़कात वाजिब नहीं है। घोड़ा सवारी के लिए लोग रखते थे, गुलाम को कामों के लिए रखते थे अपनी बुनियादी, तो इसी से उलमा ने कहा कि उसकी बुनियादी जरूरत से फारिग चीजें हैं तो उसमें ज़कात होगी। जैसे खेती का मामला ले ले, खेत की जो जमीन है उस पर ज़कात नहीं है, पैदावार पर ज़कात है। बाग लगा हुआ है, बाग के पेड़ के ऊपर ज़कात नहीं है, उसके फल के ऊपर ज़कात है। तिजारत कर रहे हैं, उसका जो लैंड है, उसकी जो जमीन है उस पर ज़कात नहीं है, उसके मुनाफे पर ज़कात है। इसी तरह से अगर मशीनरियां लगा रखी है, आलाते तिजारत, उस पर ज़कात नहीं है, उसके मुनाफे जो है उस पर ज़कात है। तो ये बुनियादी जो चीजें हैं उनसे हट करके जो चीजें हैं उनके ऊपर ज़कात है। ऐसे ही वो चीज नामी हो, नामी होने का मतलब यह है कि उसमें या तो बजाते खुद इजाफा होता रहता हो या इजाफा होने की सलाहियत हो। मिसाल के तौर पर हमने अगर बकरियां पाल रखी है 40-50, तो वो बकरियां जो है एक वक्त आएगा कि बच्चे देंगी, 50 से 60 होंगी, 70 होंगी, 100 होंगी, बढ़ती जाएंगी। ये इसके अंदर खुद बहुत इजाफा होने की शक्ल मौजूद है। ऐसे ही अगर हमने पैसे रखे हुए हैं, सोने चांदी है, हम इसको रखे रहे तो इसमें इजाफा नहीं होगा, लेकिन अगर इसी को बिजनेस में लगा देंगे तो इससे फायदा होगा, मुनाफा होगा। तो ये चीज जो है नामी हो तब उसमें ज़कात है। हाँ, इस्लामी से बुनियादी जरूरत की चीजें हैं वो नहीं कि आदमी जो है अपनी बुनियादी जरूरत की चीजें वो बेच दे, तो इन चीजों में ज़कात है। इसके साथ साथ है ज़कात के लिए जरूरी है कि वो निसाब को पहुंचे। निसाब अलग अलग चीजों में अलग अलग है। सोने में 20 दीनार, 20 दीनार मौजूदा वजन के मुताबिक 1 दीनार 4.25 ग्राम का होता है। इस तरह से 20 दीनार 85 ग्राम हुआ। सोना अगर 85 ग्राम है तो उस पर ज़कात है, उससे कम पर नहीं है। इसी को पहले 7.5 तोला कहा जाता था, क्योंकि पहले जो तोला होता था वो 12 ग्राम से के आसपास होता था। अब जो तोला हो रहा है वो 10 ग्राम का हो रहा है। पहले के तोले में और अब के तोले में फर्क है, इसलिए हमारे पुराने उलमा ने जो बातें बताई उसमें उन्होंने कहा 7.5 तोला, और अब ग्राम ही असल है। 85 ग्राम अगर सोना है तो उस पर ज़कात है, उससे कम पर ज़कात नहीं है। चांदी का मेयार जो है वो 200 दीनार, अल्लाह के रसूल के जमाने में दीनार चलता था, उकिया चलता था, 5 उकिया और 200 दीनार दोनों बराबर होते थे। 40 दीनार का एक उकिया होता था। तो 200 दीनार मौजूदा वजन के मुताबिक कम से कम उसकी मिकदार बताई गई है 595 ग्राम। तो 600 ग्राम के आसपास अगर चांदी है तो उस पर ज़कात है, और उससे ज्यादा पर ज़कात है, उससे कम पर ज़कात नहीं है। उसके अलावा अगर आप जो है जानवरों में आए तो जानवरों में
ऊंट है तो 5 ऊंट है, उस पर ज़कात है, उससे कम पर नहीं है। हमारे यहाँ जानवरों का बाग इलाके में काफी रिवाज है, कर्नाटक वगैरह में अच्छा रिवाज है जानवर रखने का। हम लोग के यहाँ कम रिवाज है जानवर रखने का। तो जानवर जहां रखने का रिवाज है वहां उसको देना है ज़कात। गाय और बैल भैंस में आ जाए तो 30 अगर है तो ज़कात है, 30 से कम पर नहीं है। बकरियों में आ जाए, भेड़ में आ जाए तो 40 पर ज़कात है, उससे कम पर नहीं है। इसके अलावा अगर आप जो है गन्ने में जाए तो गन्ने में अगर 7.5 कुंटल 7 से 50 किलोग्राम अनाज पैदा होता है तो फिर उस पर ज़कात है, उससे कम पर ज़कात नहीं है, आम ज़कात है। रही बात रुपये और पैसे की, तो रुपया और पैसा इस सिलसिले में उलमा की आरा मुख्तलिफ जरूर है, लेकिन दोनों तरह की राय मैं देता हूं और फिर जो मेरे नजदीक सही है वो बताता हूं। एक राय तो ये है, क्योंकि उस जमाने में जो करेंसी चलती थी सोने और चांदी दोनों की चलती थी, दोनों ही करेंसियां थी और दोनों की वैल्यू 200 दिनार 200 दिरहम चांदी और 20 दिनार सोना दोनों बराबर था। यानी 600 ग्राम चांदी और 85 ग्राम सोने की वैल्यू उस जमाने में बराबर थी। लेकिन हमारे जमाने में बहुत फर्क हो गया है, सोने और चांदी की वैल्यू में बहुत ज्यादा फर्क हो गया है। तो बाज़ उलमा इस बात के काबिल है कि चांदी को मेयार बनाया जाए। क्यों? वो कहते हैं इसमें फुकरा का फायदा ज्यादा है और उसी में एहतियात है, उनकी दलील ये है। जबकि दूसरे उलमा, और वही बेहतर मुझे मालूम होती बात, दूसरे उलमा ये कहते हैं कि नहीं सोने को मेयार बनाया जाए, क्योंकि चांदी की वैल्यू घटी है जबकि सोने की वैल्यू उतनी ज्यादा फर्क उसमें नहीं आया है। तो इसको ऐसे कहते हैं कि 5 ऊंट की कीमत देख लो, 40 भैंसों और गायों की कीमत देख लो 30, या 40 बकरे, अगर 40 बकरे 15,000 को जोड़ दिए जाए तो 6 लाख के बकरे हो गए। 40 बकरे की कीमत 6 लाख हो गई। और अगर आप जो है 30 भैंस लेने जाए तो 79 भैंस 50,000 से नीचे की नहीं मिलने वाली, आपको 15 लाख की हो गई। और चांदी का मामला यह है कि 600 ग्राम चांदी इस वक्त तकरीबन 7,500 के आसपास होगी। तो इतना ज्यादा फर्क है। तो सोने की कीमत में और इन चीजों की कीमत में एक तो फर्क है, और दूसरे आलमी तौर पर करेंसी का मेयार वो सोने से तय होता है ना कि चांदी से। इसलिए ज्यादा यही मालूम होता है कि 85 ग्राम सोना है तो उस पर ज़कात है, और अगर पैसा है करेंसी है तो उसकी कीमत। याद रखें सोने और चांदी को आपस में नहीं मिलाया जाएगा, सोने और चांदी को आपस में मिलाया नहीं जाएगा अलग अलग। ये नहीं कि आधा ये है आधा वो है मिला लेंगे, लेकिन रुपए को सोने के बराबर रखा जाए तो रुपये को मिलाया जाएगा। किसी के पास कुछ रुपया है कुछ सोना है तो वो दोनों एक साथ जोड़े जाएंगे। तो ये बात याद रखिएगा, चांदी को नहीं रुपया और सोने का एक वैल्यू मान है, इसलिए इन दोनों को मिलाया जाएगा और दोनों को मिला करके ज़कात दी जाएगी अगर वो 85 ग्राम के कीमत को पहुंच जा रही है। तो एक दूसरी चीज जब ये बात आई तो आप याद रखिए एक चीज और है, हौलाने हौल। हौलाने हौल का मतलब ये है कि साल गुजरने से पहले किसी चीज पर ज़कात नहीं वाजिब। चीज निसाब को पहुंचे और निसाब को पहुंचने के बाद एक साल गुजर जाए, यानी मेरे पास अगर 85 ग्राम सोना आज आया है हुआ है तो अगले साल इसी दिन मेरे ऊपर साल पूरा होगा, और ये साल इस्लामी एतबार से होगा, अरबी महीने के एतबार से होगा, अंग्रेजी महीने के एतबार से नहीं होगा। तो साल का पूरा होना जरूरी है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया ला ज़कात अला माल हत्ता यहूल अलैहि हौल, किसी माल पर ज़कात वाजिब नहीं होती है यहां तक उस पर साल गुजर जाए। तो साल गुजरने के बाद ही ज़कात वाजिब होगी, उससे पहले देना चाहे तो जायज़ है। मिसाल के तौर पर हमारे पास बकरीद में जो है निसाब पूरा हो रहा है, लेकिन सारे लोग रमजान में निकाल रहे हैं, रमजान में हमको आसानी मालूम हो रही है, रमजान में ज़कात वसूल करने वाले आ रहे हैं, तो हम सारे लोगों के साथ ज़कात रमजान में निकाल देंगे जायज़ है। लेकिन वाजिब हमारे पास तब है जब हमने साल पूरा होगा तब हमारे ऊपर वो चीज वाजिब होगी, उससे पहले वो चीज वाजिब नहीं होगी। इस सिलसिले में दो चीजें, एक तो तिजारत, तिजारत की जो चीजें है, माने तिजारत में ज़कात निकालना, उसके लिए आपको करना क्या है कि माने तिजारत में एक होता है मकान तिजारत, जिसको लैंड और जमीन कह सकते हैं, कहीं फैक्ट्री लगा रखी है, दुकान डाल रखी है। एक होता है आलात तिजारत, उस फैक्ट्री में मशीनें जो हैं
یا دکان میں جو آپ کا فرنیچر وغیرہ ہے وہ ساری چیزیں جو آپ بیچ نہیں رہے ہیں. اور تیسری چیز ہوتی ہے سامان تجارت, آپ کا پروڈکٹ آپ کیا بیچ رہے ہیں, تو صرف سامان تجارت پر زکات ہے. آپ کی فیکٹری لگا رکھی ہے, دکان آپ کی ہے, اس دکان کی زمین آپ کی کروڑوں کی ہے, آپ نے اس میں جو مشینری لگا رکھی ہے وہ آپ کی لاکھوں میں ہے, لیکن نہ تو زمین پر ہے, نہ اس بنی ہوئے مکان اور دکان پر ہے, نہ تو اس فرنیچر پر ہے, اور نہ ہی اس مشینوں پر ہے, کسی پر زکات نہیں. جو آپ بیچتے اور خریدتے ہیں, جو آپ کا سامان ہے, اس سامان تجارت پر آپ کے اوپر کچھ زکات ہے. اور اس پر بھی آپ کو کرنا کیا ہے, جو آپ کے پاس سامان ہے اس کو آپ کا مارکیٹ میں ان لوگوں کے اوپر باقی ہے پیسہ, اس کو جوڑیں گے, پلس آپ کے گلے میں کتنا پیسہ موجود ہے, تینوں کو جوڑیں گے. سامان کی قیمت اس کی ویلو نکالیں گے, مارکیٹ میں آپ کا پیسہ جو ملنا ہے اس کو اس میں پلس کریں گے, پلس آپ کے پاس نقد کتنا ہے اس کو کریں گے. ان تینوں کو جوڑنے کے بعد, پلس کرنے کے بعد, اگر آپ نے کہیں سے سامان منگایا ہے اور آپ کو دینا ہے, آپ کے اوپر قرض ہے, اس قرض کو آپ مائنس کریں گے. اور اتنا کرنے کے بعد اگر ساری مالیت نصاب کو پہنچ جا رہی ہے, 85 گرام سونے کی قیمت کو پہنچ جا رہی ہے, تو آپ کو 2.5% زکات نکالنی ہے, 2.5% زکات نکالنی ہے. اس سلسلے میں ایک چیز اور, وہ چیز ہے مال مستفاد. مال مستفاد شریعت کی اصطلاح میں وہ مال ہے جو 20 سال میں حاصل ہو. 20 سال میں, مثال کے طور پر اس وقت ہم نے دکان کی اپنی مالیت اندازہ کل لگایا 12 لاکھ روپیہ, اگلے سال رمضان آتے آتے ہماری دکان کی ویلو بڑھ کر کے 15 لاکھ 20 لاکھ ہو گئی. ظاہر سی بات ہے 15 لاکھ اور 20 لاکھ میں سارا پیسہ ہم نے ایک دن میں تو نہیں کمایا ہوگا, کچھ ہم نے رمضان کے بعد شوال میں کمایا, کچھ ذوالقعدہ میں کمایا, کچھ ذوالحجہ میں کمایا, کچھ محرم میں کمایا, کچھ ربیع الاول میں کمایا, کچھ ربیع الثانی میں آخر میں سے کمایا ہوگا. ہم نے سارا پیسہ ایک ساتھ تو نہیں کمایا, تو جو بیچ میں پیسہ آتا ہے یہ کہلاتا ہے مال مستفاد. یہ مال مستفاد جو 20 سال میں حاصل ہوتا ہے یہ 2 طرح کا ہوتا ہے. ایک تو اسی مال سے جو ہمارے پاس ہے اسی کا پروفٹ ہو, نتیجہ ہو, ثمرہ ہو, اسی کا فائدہ ہو, اسی کا فائدہ ہو, تو اس کی زکات جو ہے ہم کو جوڑ کر کے نکالنی ہے. یہ نہیں دیکھیں گے سال پورا ہوا, ہم جب اگلے سال رمضان میں زکات نکالیں گے پورے 15 لاکھ نکالیں گے, جب سے اس میں سے کچھ ابھی 1 مہینے پہلے فائدہ ہم کو ملا. یہ کون سا ہے جو اسی سامان کی پرافٹ ہے. اس کی دلیل امام مالک نے موطا میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت کا ان کا ایک اثر نقل کیا ہے کہ جب ان کے معاملین میں جو زکات وصولتے تھے اس کو انہوں نے بتلایا کہ تعد بالسخلة التي يحملها الراعي ولا تأكلها, وہ جانور کا بچہ جو چرواہا اپنی گود میں لے کر چلتا ہے, ابھی پیدا ہوا وہ چل نہیں پاتا ہے, جب گنتی کرنا تو اس بچے کو بھی شمار کر لینا. اس سخلا کو چھوٹے سے بچے کو جو چرواہا گود میں لے کر چلتا ہے, ابھی وہ پیدا ہوا ہے, آج کل میں 4 دن میں 10 دن میں, اس کو بھی گنتی میں شمار کرنا ہے. ولا تاکلوها, البتہ جو زکات وصول کرنا تو زکات میں اس بچے کو نہیں لینا ہے, زکات میں میڈیم جو جانور ہوں گے بیچ کے ان کو لینا رہتا ہے. تو معلوم ہوا کہ یہ بیچ میں جو حاصل ہوا بچہ یہ اسی جانور کی اولاد ہے, اسی کا ثمرہ ہے, اسی کا فائدہ ہے, اسی کی پرافٹ ہے, اس لیے اس میں زکات دی جائے گی. لیکن اگر فائدہ ہم کو کسی دوسری سائڈ سے, ہماری کرانے کی دکان تھی, ہمارے والد کی کپڑے کی دکان تھی, والد کا انتقال ہوا 20 سال میں, ہمیں وراثت میں وہ دکان مل گئی, وراثت میں وہ دکان ہے میری 2 مہینہ پہلے. اب ظاہر کی بات ہے اس پر سال نہیں پورا ہوا ہے, اس کو ہم اپنے مال میں جوڑ کر زکات کو بھی دیں گے, اس کو اپنے مال میں جوڑ کر زکات کو بھی دیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من استفاد مالا فلا زکات علیہ حتی یقول علیہ الحول, 20 سال میں اس طرح کا جو مال حاصل ہوگا اس پر زکات نہیں ہے یہاں تک کہ وہ سال گزر جائے. ہاں ہم اپنی آزادی کے لیے اسی رمضان میں لینا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے, 2 مہینہ پہلے نکالنا ہمارے لیے شاید اگلے سال مشکل ہو, بھول جائیں نہ نکالیں, اپنی آسانی کے لیے پہلے نکالنا چاہتے ہیں وہ بات دوسری ہے, لیکن ہمارے اوپر یقین واجب نہیں ہے. ایک آخری بات کہ جس طرح سے عام سونے چاندی میں زکات ہے
वैसे ही औरतों के जेवरात में भी सही कौल के मुताबिक ज़कात है, क्योंकि वो भी सोना और चांदी है। और दूसरे इसलिए भी जैसा कि हज़रत इब्न सलमा से मरवी है, उन्होंने कहा ऐ अल्लाह, कहती है कि कुन्तु अल्बसु अवाहम मिन ज़हब, मैं सोने के कंगन पहनती थी। तो मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, अतंजुर हुआ, ऐ अल्लाह के रसूल, कुरान में जिसको कंज कहा गया है, जिसके बारे में वईद आई है कि वो गले का तौक आखिरत में बन जाएगा, क्या ये कंज है? मेरे सोने के जेवरात कंज है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा बलगा अन तुअद्दा ज़कातुहु फज़ुकिया फलैसा बिकंज़, जो इतनी मिक़दार को पहुंच जाए कि उसकी ज़कात वाजिब हो जाए और जो उसकी ज़कात दे दी जाए तो वो कंज नहीं है। दो चीजें, एक तो इतनी मिक़दार हो, 85 ग्राम सोना हो, 600 ग्राम चांदी हो, तब ज़कात हो जेवरात पर। और अगर ज़कात दे दी जाए तो फिर वईद नहीं है, जिसको कंज कहा गया है कुरान में और हदीस में कि वो आखिरत में सांप बढ़ करके जो है गले का तौक बन जाएगा, कंज नहीं है। तो मालूम हुआ औरतों को भी ज़कात निकालनी चाहिए। ज़कात ये मालदारों पर अल्लाह की जानिब से जारी करदा, नाफिज करदा, वाजिब करदा वो हक है कि जिसकी अदायगी के बगैर एक मोमिन मुसलमान शख्स का ईमान कामिल और मुकम्मल नहीं है। हर शख्स को कोशिश करनी चाहिए कि वो अपने माल की ज़कात दे। इतनी दौलत है, संभाले कुछ तो दे, पूरा बकरा ही न खा ले कुछ तो दे, जो भी तेरे पास है तेरा नहीं, आखिरत अपनी बना ले कुछ तो दे। 2.5% है, बहुत ज्यादा नहीं है। अल्लाह ने आपके माल में जो हक रखा है वो ज्यादा नहीं है। इस ज़कात के देने से जहां आपका माल महफूज होगा, आपके माल में बरकत आएगी, आपके माल में इजाफा होगा, वहीं इससे फुकरा और मसाकीन की मदद होगी, इस्लामी सोसाइटी को, मुसलमानों के समाज को तरक्की और कुव्वत हासिल होगी। बहुत सारे रिफाही, फलाही, इस्लामी दावती काम आपके ज़कात के माल से होते हैं, वो पूरे होंगे। और सबसे बड़ी चीज, अल्लाह ताला इसकी वजह से आपको जन्नत अता फरमाएगा। अल्लाह ताला हम में से जो मालदार हैं उनको अपने मालों में अल्लाह निकालने की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह ताला जो हमारे ग़रीबा और फुकरा है उनके फक्र को, उनकी गुर्बत को दूर करने का सामान अता फरमा दे। बारे इलाहा हमारे मालदारों के अंदर कुशादा दिली और कुशादा दस्ती पैदा फरमा दे। बारे इलाहा हम सब